सामईन मुहतरम, आज हमारा उन्वाने गुफ्तगू है इन्हिदाम जन्नतुल बकी। जन्नतुल बकी क्या है, जन्नतुल बकी को किसने मुनहदिम किया है और कब मुनहदिम किया है, आज की वीडियो में हम इसी अहम टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि बात वाज़ेह हो सके। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल करीम, अला लअनतुल्लाहि अलज़ ज़ालिमीन, सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। सामईन मुहतरम, सूरह हूद की आयत नंबर 18 में इरशाद रब्बुल इज़्ज़त हो रहा है, आगाह हो जाओ कि ज़ालिमीन पर अल्लाह की लानत है। सामईन मुहतरम, जुल्म किसी भी नौइयत का हो, छोटा हो या बड़ा, जुल्म करने वाला यकीनन जालिम है और जालिम पर खुदा की लानत है। जिस नौइयत का जुल्म होगा वैसी ही जालिम को सजा दी जाएगी। एक आम इंसान पर जुल्म करना भी जुल्म है। उसको बुरा कहना, किसी आम इंसान को तमाचा मार देना, ये भी जुल्म है। किसी का माल गस्ब करना, ये भी जुल्म है। किसी के घर के ऊपर हमला करना, ये भी जुल्म है। किसी का घर मुनहदिम कर देना, ये भी जुल्म है। और इसी तरीके से अगर घर किसी मोमिन का हो तो उस घर को मिस्मार करना यकीनन बहुत बड़ा जुल्म है। तो जब किसी मोमिन का घर मिस्मार करना एक बड़ा जुल्म है, अगर घर इमाम का हो तो फिर आप तसव्वुर करें कि कितना बड़ा जुल्म होगा। लेकिन अगर घर खुद अल्लाह का घर हो, मसलन कोई मस्जिद को मिस्मार कर दे, कोई मस्जिद को मुनहदिम कर दे, तो यकीनन ये बहुत बड़ा जुल्म है। इन्हिदाम जन्नतुल बकी सिर्फ एक जुल्म नहीं है, बल्कि जुल्मो बर्बरियत की पूरी एक दास्तान है जिसमें कई कहानियां रकम हैं। सामईन मुहतरम, हर साल पूरी दुनिया में 8 शव्वालुल मुकर्रम को शियान हैदर कर्रार अपने घरों से बाहर निकलते हैं और आवाज़े एहतजाज बुलंद करते हैं। तमाम मुसलमानों का दीनी, ईमानी, अखलाकी फरीजा है कि वो जालिम के खिलाफ आवाज़े एहतजाज बुलंद करें। मगर ऐसा नहीं है, सिर्फ शियान हैदर कर्रार हैं जो आवाज़े एहतजाज बुलंद करते हैं। होना तो ये चाहिए था कि अहले इस्लाम के तमाम फिरकों को शियान हैदर कर्रार का ताउन करना चाहिए था, मुत्तहिद हो जाना चाहिए था इस कज़िये में, मगर कज़िया बरअक्स है। मुत्तहिद होने के बजाय हर साल शियान हैदर कर्रार के खिलाफ ज़बानें खोली जाती हैं। मेरा तमाम मुसलमानों से अज़रा है इंसाफ, एक सवाल है, मुझे ये बताएं, क्या जन्नतुल बकी सिर्फ शियों से मखसूस है? तुमसे जन्नतुल बकी का कोई ताल्लुक नहीं है? ए तमाम सहाबा को मुकद्दस समझने वालों, इज्जत सहाबा के लिए अपनी कुर्बानियां पेश करने वालों, मुझे ये बताओ, क्या जन्नतुल बकी में सहाबा की कब्रों को मुनहदिम नहीं किया गया? उस्मान इब्ने मज़ऊन सहाबी रसूल है या नहीं है? और अगर सहाबी रसूल है तो उसकी कब्र को मुनहदिम करने वालों के खिलाफ आवाज़े एहतजाज बुलंद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? जनाबे अब्दुल्ला इब्ने मसऊद सहाबी रसूल हैं या नहीं है? और अगर सहाबी रसूल हैं तो उनकी कब्र को मुनहदिम करने वालों के खिलाफ आवाज़े एहतजाज बुलंद करना चाहिए या नहीं चाहिए? जनाबे जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी सहाबी रसूल हैं या नहीं है? और अगर सहाबी रसूल हैं तो उनकी कब्र को मिस्मार करने वालों के खिलाफ आवाज़ एहतजाज बुलंद करना चाहिए नहीं चाहिए? और इनके अलावा और भी बहुत सारे असहाब हैं कि जिनकी कब्रों को मुनहदिम किया गया है। या फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इकलौती बेटी हजरत फातिमतुज़ ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा की कब्र को मुनहदिम किया गया है, क्या उनके खिलाफ आवाज़ एहतजाज बुलंद करना हर मुसलमान का फरीज़ा नहीं है? और इसी तरह जनाब ज़हरा के बेटे इमाम हसन अलैहिस्सलाम की कब्र को मुनहदिम किया गया। हजरत फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के छोटे बेटे जनाब मोहसिन की कब्र को मुनहदिम किया गया। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की औलादों की कब्रों को मुनहदिम किया गया। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम और आपकी औलाद की कब्रों को मुनहदिम किया गया। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और आपकी औलाद की तमाम कब्रों को मुनहदिम किया गया। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम और आपकी औलाद की कब्रों को मुनहदिम किया गया। और इसी तरीके से इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की बाज़ औलादों की कब्रों को मुनहदिम किया गया। अल्लाहु अकबर। और इसी के साथ मौलाए कायनात हजरत अली अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा जनाब फातिमा बिनते असद कि जिनको कफन रसूल अल्लाह ने अपने लिबास का दिया था, उनकी कब्र को मुनहदिम किया गया। मौलाए कायनात की ज़ौजा वालिदा हजरत अब्बास जनाब उम्मुल बनीन सल्लल्लाहु अलैहा की कब्र को मुनहदिम किया गया।
اور اسی طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعض ازواج کی قبروں کو منہدم کیا گیا. جناب ام سلمہ کی قبر کو منہدم کیا گیا, جناب ماریہ قبطیہ کی قبر کو منہدم کیا گیا, جناب ام حبیبہ کی قبر کو منہدم کیا گیا. اور اسی طرح بقول تمہارے رسول اللہ کی چہیتی زوجہ ابو بکر کی بیٹی عائشہ کی قبر کو منہدم کیا گیا, یا پھر خلیفہ دوم کی بیٹی رسول اللہ کی زوجہ حفصہ کی قبر کو منہدم کیا گیا. کہاں ہے غیرت ایمانی؟ کیوں آواز احتجاج بلند نہیں کرتے ان ظالمین کے خلاف کہ جنہوں نے ان تمام کی قبروں کو منہدم کیا؟ صرف یہی ظلم نہیں ہوئے ہیں انہدام جنت البقیع کے موقع پر, بلکہ اس میں مسجدوں کو بھی مسمار کیا ہے. اے مسلمانوں, اے مسجدوں کے نام پر اپنی جانیں قربان کرنے والوں, انہدام جنت البقیع میں صرف یہی ظلم نہیں ہوا ہے بلکہ مسجدوں کو بھی مسمار کیا گیا ہے. میں یہاں پر چند مسجدوں کے نام پیش کر رہا ہوں تاکہ تمام ناظرین و سامعین کو پتا چلے کہ انہدام جنت البقیع کے موقع پر خود اللہ کے کئی گھر انہوں نے مسمار کیے ہیں, جن میں مسجد عینین اس کو مسمار کیا گیا ہے, مسجد احزاب کو مسمار کیا گیا ہے, مسجد قبلتین مسمار ہوئی ہے, مسجد غمامہ مسمار ہوئی ہے, مسجد اجابہ یہ وہ مسجد ہے کہ جہاں رسول اللہ اکثر بیٹھ کر دعائیں کیا کرتے تھے, اور رسول اللہ نے جو یہاں بیٹھ کر دعا کی ہے آپ کی ہر دعا قبول ہوئی, اس لیے اس کو مسجد اجابہ کہتے ہیں. مسجد شجرہ کو مسمار کیا گیا, مسجد جمعہ کو مسمار کیا گیا, مسجد غدیر کو مسمار کیا گیا, مسجد ثنایا کو مسمار کیا گیا, مسجد حمزہ کو مسمار کیا گیا, مسجد امام علی علیہ السلام کو مسمار کیا گیا, مسجد قباء کو مسمار کیا گیا, اور ان کے علاوہ اور بھی مسجدیں ہیں کہ جن کو مسمار کیا گیا. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اور بہت سارے مقامات مقدسہ کو مسمار کیا گیا. انہی میں سے ایک مقدس مقام جسے بیت الاحزان کہا جاتا ہے, جہاں پر جناب زہرا سلام اللہ علیہا اپنے بابا کی رحلت کے بعد اپنے بابا کو یاد کر کے گریا کیا کرتی تھی. صبت علیہ مصائب لعنہا صبت علی الایام سرنا لیالیا. بابا آپ کے جانے کے بعد میرے اوپر ایسے مصائب پڑے ہیں, اگر وہ روشن دنوں پر پڑتے تو یقیناً کالی راتوں میں تبدیل ہو جاتے. یہ بیت الاحزان جہاں پر جناب زہرا رسول اللہ کو یاد کیا کرتی تھی, گریا کیا کرتی تھی, ظالموں نے اس کو بھی مسمار کر دیا ہے. اور جب یہ ظالم داخل ہوئے تھے مکہ اور مدینہ میں, انہوں نے بہت سارے مسلمانوں کے گھروں کو مسمار کیا تھا, مسجدوں کو مسمار کیا تھا, مسلمانوں کو خون بہایا تھا. اے خود کو مسلمان کہنے والوں, آج کے مسلمانوں, تم سے میرا ایک سوال ہے, کیا تمہارا ایمانی فریضہ نہیں ہے ان لوگوں کے خلاف آواز احتجاج بلند کریں کہ جنہوں نے تاریخ میں ایسا ظلم کیا ہے کہ آج ہم 8 شوال کو یوم الاسود, یوم الحزن یا بلیک ڈے کے نام سے یاد کرتے ہیں. اور آخر میں ایک جملہ اور کہنا چاہتا ہوں, یاد رکھنا مسلمانوں کہ جب قیامت کا روز ہوگا اور رسول اللہ تمہارے سامنے ہوں گے, اگر رسول اللہ نے ایک سوال کر لیا کہ مسلمانوں یہ بتاؤ کہ جنت البقیع کو مسمار کرنے والوں کے خلاف تم نے آواز احتجاج بلند کی تھی یا نہیں, تو تمہارا کیا جواب ہوگا؟ یہ سوچنے کی بات ہے, لمحہ فکریہ ہے. لہٰذا ابھی بھی وقت ہے کہ ظالموں کے خلاف آواز احتجاج بلند کی جائے. وما علینا الا البلاغ المبین.